हेलो फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में हमने ग़ज़लियात में एक गज़ल शाद अज़ीम आबादी की गज़ल देख चुके हैं। इस वीडियो में हम अगली गज़ल देखने जा रहे हैं। नदा फ़ाज़ली की गज़ल है। शायर का नाम है नदा फ़ाज़ली। हमारे ज़माने के अहम जदीद शायर और अदीब थे। इनका असल नाम मक़्तदी हुसैन था। वो सन 1940 में मध्य प्रदेश के शहर ग्वालियर में पैदा हुए। इन्होंने उर्दू और हिंदी में एमए तक तालीम हासिल की। इनकी शायरी के कई मजमूए शाये हो चुके हैं। शहर में गाँव इनके कलाम का कुलियात है, जिसमें लफ्ज़ों कपूल, मोर नाच, आँख और ख्वाब के दरमियान खोया हुआ सा कुछ, ज़िंदगी की तरफ और शहर मेरे साथ चल तू नामी शायरी के मजमूए शामिल हैं। नदा फ़ाज़ली ने दीवारों के बीच और दीवारों के बाहर 2 सवानई नावल भी लिखे हैं। इनका इंतकाल मुंबई में 8 फरवरी सन 2016 को हुआ। देखते हैं इनकी गज़ल। सफ़र में धूप तो होगी, जो चल सको तो चलो, सभी हैं भीड़ में, तुम भी निकल सको तो चलो। किसी के वास्ते राहें कहाँ बदलती हैं, तुम अपने आप को खुद ही बदल सको तो चलो। यहाँ किसी को कोई रास्ता नहीं देता, मुझे गिरा के अगर तुम संभल सको तो चलो। कहीं नहीं कोई सूरज, धुआं धुआं है फ़िज़ा, खुद अपने आप से बाहर निकल सको तो चलो। यही है ज़िंदगी, कुछ ख्वाब, चंद उम्मीदें, इन्हीं खिलौनों से तुम भी बहल सको तो चलो। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में देख चुके हैं कि गज़ल जिसका हर शेर का मतलब अलग होता है या उसका मज़मून अलग होता है, जिस तरह नदा फ़ाज़ली की गज़ल में भी शुरू में जो शायर बता रहा है कि सफ़र में धूप तो होगी, चल सको तो चलो, सभी हैं भीड़ में, तुम भी निकल सको तो चलो। किसी के वास्ते राहें कहाँ बदलती हैं, तुम अपने आप को खुद ही बदल सको तो चलो। जब कोई सफ़र करता है या हम सफ़र करते हैं तब धूप होती है, भीड़ होती है, लेकिन फिर भी हम चलते हैं, चलना ही होता है। और किसी के वास्ते राहें नहीं बदलती। राहें यानी रास्ते। रास्ते तो कहाँ, खुद रास्ते तो जहाँ के वहीं होते हैं, हमें ही उन रास्तों पर चलना होता है। हमें अपने आप को बदलना होता है। रास्ते कोई हमारे लिए कोई रास्ते नहीं बदलते। यहाँ कोई किसी को रास्ता नहीं देता से मुराद यहाँ कोई किसी की मदद नहीं करता है, यहाँ कोई किसी का रास्ता नहीं लेता है। हमें खुद को संभल कर ही खुद के रास्ते चुनने होंगे, उन रास्तों पर चलना होगा, भले चाहे कितनी मुश्किलें हो, कितनी कठिनाइयाँ हों। कहीं नहीं कोई सूरज, धुआं धुआं है फ़िज़ा, खुद अपने आप से बाहर निकल सको तो चलो। यही है ज़िंदगी, कुछ ख्वाब, चंद उम्मीदें, इन्हीं खिलौनों से तुम भी बहल सको तो चलो। शायर यहाँ पर ज़िंदगी से भी ताल्लुक़ से भी बता रहा है कि ज़िंदगी ऐसी है कि कुछ ख्वाब हैं, कुछ उम्मीदें हैं, यही ज़िंदगी है। और हर तरफ कहीं सूरज नहीं है, यानी सूरज से मुराद यहाँ उजाले से है। धुआं धुआं है फ़िज़ा में, धुआं धुआं फ़िज़ा में, हवा में, यानी अपने आप को बाहर निकालना है। कहीं हो सकता है हर वक्त एक जैसा ही वक्त ना हो, कभी अच्छा वक्त हो सकता है, कभी धुआं धुआं यानी कभी धुंधला वक्त हो सकता है, कभी कोई भी मुश्किलें आ सकती हैं, दरपेश आ सकती हैं। तो हमें हर वक्त संभल कर चलना है और हमें अपने आप को बाहर निकालना है। और यही है ये ज़िंदगी, जहाँ कुछ ख्वाब हैं, कुछ उम्मीदें हैं, जो कुछ पूरे होते हैं, कुछ नहीं होते हैं, और हमें भी इन्हीं चीज़ों से सीखना है। नीचे देखते हैं गज़ल। अगली गज़ल है इब्ने सफ़ी BA। जिन शायर का तारुफ देखिए। इब्ने सफ़ी का असल नाम असरार अहमद था। वो 26 अप्रैल सन 1928 को इलाहाबाद के एक देहात नारा में पैदा हुए। इन्होंने BA तक तालीम हासिल की थी। ये सनद इनके नाम के साथ ऐसी जुड़ी है कि BA के बगैर इनका नाम नहीं लिया जाता। इब्ने सफ़ी BA वो अदब में जासूसी नावल निगार की हैसियत से खूब मशहूर हुए और आज भी इनकी मकबूलियत में कमी नहीं आई। वो तंज़ व मज़ा निगार भी थे और शायर भी। शायरी इन्होंने असरार अहमद नारवी के नाम से की। 26 जुलाई सन 1980 को कराची में इनका इंतकाल हुआ। वो जिसका साया घना घना है, बहुत कड़ी धूप झेलता है। अभी तो मेरे ही लब हिले थे, मगर ये किस शख्स की सदा है। अगर मैं चुप हूँ तो सोचता हूँ, कोई तो पूछे कि बात क्या है। मेरे लबों पर यह मुस्कुराहट, मगर जो सीने में दर्द सा है। ऐसी जगह क्यों भटक रहा हूँ, अगर यही घर का रास्ता है। अभी से क्यों शाम हो रही है, अभी तो जीने का हौसला है।
اس غزل میں دیکھیے شاعر کیا کہہ رہا ہے، وہ جس کا سایہ گھنا گھنا ہے بہت کڑی دھوپ جھیلتا ہے، ابھی تو میرے ہی لب ہلے تھے مگر یہ کس شخص کی صدا ہے۔ گھنا گھنا سایہ سے مراد جیسا ایک درخت ہوتا ہے، جو درخت ہمیں گھنا سایہ دیتا ہے، مگر گھنا سایہ دینے سے پہلے وہ بہت کڑی دھوپ جھیل چکا ہوتا ہے۔ مثلاً ہمیں یہاں پر محنت کرنے کے بعد ہی راحت ملتی ہے، اسی طرح دھوپ جھیلنے کے بعد ہی سایہ ملتا ہے۔ اگر میں چپ ہوں تو سوچتا ہوں کوئی تو پوچھے کہ بات کیا ہے، میرے لبوں پر یہ مسکراہٹ مگر جو سینے میں درد سا ہے۔ ایسی جگہ کیوں بھٹک رہا ہوں اگر یہی گھر کا راستہ ہے۔ اوپر کے شعر میں شاعر کہتا ہے کہ وہ خاموش ہے تو کوئی اس سے یہ پوچھے کہ بات کیا ہے، کیوں چپ ہے۔ میرے لبوں پر مسکراہٹ ضرور ہے لیکن میرے سینے میں درد چھپا ہے۔ ایسی جگہ بھٹک رہا ہوں کہ اگر یہی گھر کا راستہ ہے، بھٹک رہا ہوں یعنی کہ یہاں پر شاعر کہنا چاہ رہا ہے کہ وہ ایک ایسی جگہ پر گھوم رہا ہے، بھٹک رہا ہے، اگر یہی اس کے گھر کا راستہ ہے۔ ابھی سے یہ کیوں شام ہو رہی ہے، ابھی تو جینے کا حوصلہ ہے۔ شام سے مراد یہاں پر بھی شاعر کہنا چاہتا ہے کہ ابھی تو جینے کا حوصلہ ہے، اور شام ہو رہی ہے یا پھر زندگی کی شام ہو رہی ہو یا زندگی ختم ہو رہی ہو، ابھی تو ہمیں جینے کا حوصلہ ہے۔ ابھی تو میں خود کچھ کہہ رہا تھا مگر اپنی آواز پہچان نہیں پا رہا ہوں۔ یہاں شعر میں یہ دوسرے نمبر کے شعر کا یہاں پر تھوڑا مطلب دیا گیا ہے کہ ابھی تو میرے ہی لب ہلے تھے مگر یہ کس شخص کی صدا ہے۔ ابھی تو میں خود کچھ کہہ رہا تھا مگر اپنی آواز پہچان نہیں پا رہا ہوں۔ آئیں دیکھتے ہیں تیسری غزل جو ہے رفیہ شبنم آبادی کی ہے، جس میں ان کا تعارف دیا گیا ہے کہ رفیہ شبنم آبادی کا اصل نام سیدہ رفیہ بیگم ہے۔ وہ 7 دسمبر سن 1943 کو ممبئی میں پیدا ہوئی۔ انہوں نے ممبئی یونیورسٹی سے اعلیٰ تعلیم حاصل کی۔ ممبئی کے مختلف کالجوں میں درس و تدریس کے بعد وہ ممبئی یونیورسٹی کے شعبہ اردو کی صدر کی حیثیت سے سبکدوش ہوئیں۔ موسم بھیگی آنکھوں کا اگلی رت کے آنے تک اور کرشن چندر ممبئی اور اردو کہانی ان کی مشہور تصانیف ہیں۔ زندگی تیرا کوئی پتہ تو ملے، وہ میرا حاصل مدح تو ملے، عکس بننے کو جی چاہتا ہے مگر صاف و شفاف ایک آئینہ تو ملے۔ ہر طرف شور ہے فصل گل کا مگر پیڑ پر ایک پتا ہرا تو ملے۔ غم کی دوپہر میں اس بھرے شہر میں پیڑ برگد کا کوئی گھنا تو ملے۔ ہم سفر سینکڑوں ہم نوا سینکڑوں ان میں کوئی مزاج آشنا تو ملے۔ اس غزل میں دیکھیے شاعرہ جو کہ کہنا چاہتی ہیں کہ زندگی تیرا کوئی پتہ تو ملے، میرا حاصل مدح تو ملے، عکس بننے کو جی چاہتا ہے مگر صاف و شفاف ایک آئینہ تو ملے۔ زندگی کا پتہ پوچھ رہی ہے کہ زندگی تیرا ہمیں کوئی پتہ تو ملے۔ مدح یعنی مقصد، خواہش، وہ میرا حاصل مدح یعنی کہ زندگی جینے کا کوئی مقصد، کوئی خواہش تو ملے۔ عکس بننا یعنی عکس یعنی کہ جیسے کہ ہمیں اپنے آپ سے واقف کرانا، عکس یا پھر اپنا عکس جیسے ہم اپنی پرچھائی کہتے ہیں۔ عکس بننے کو جی چاہتا ہے مگر صاف و شفاف ایک آئینہ تو ملے، یعنی کہ کوئی ہمیں اپنے آپ کو بتائے، ہمارے خوبی خامیاں بتائیں، ایک آئینہ تو ملے۔ آئینہ کیا کرتا ہے ہمیں ہمارا جیسا کا ویسا ہمیں جو کا تو بتاتا ہے۔ ہر طرف شور ہے فصل گل کا مگر پیڑ پر ایک پتا ہرا تو ملے۔ فصل گل یعنی بہار کا موسم تو ہے، یہاں ہر طرف بہار کا موسم چھایا ہوا ہے لیکن پیڑ پر کوئی پتا ہرا نہیں ہے۔ غم کی دوپہر میں اس بھرے شہر میں پیڑ برگد کا کوئی گھنا تو ملے۔ غم کی دوپہر سے مراد یہاں پر شاعرہ کہنا چاہتی ہیں کہ وہ غم میں ہیں اور اس بھیڑ بھاڑ والے شہر میں کوئی انہیں پیڑ ایسا ملے جو انہیں چھاؤں دے سکے یا پھر ان کے غم کو دور کر سکے۔ ہم سفر سینکڑوں ہم نوا سینکڑوں ان میں کوئی مزاج آشنا تو ملے، یعنی کہ لوگ سفر کے دوران ہم سینکڑوں لوگوں سے ملتے ہیں، ملاقاتیں ہوتی ہیں، لیکن ہمارا آشنا یعنی ہماری جان پہچان والے نہیں ہوتے۔ تو یہاں وہی کہنا چاہتی ہے کہ ہم سفر سینکڑوں ہیں لیکن کوئی مزاج یعنی ان کو جاننے والا نہیں ہے، اور ہم نوا یعنی حمایت کرنے والا۔ تو یہاں پر ہمارے غزلیات مکمل ہوئے ہیں۔
اور ہم اگلا سبق جو کہ آخری سبق ہے وہ اگلے ویڈیو